अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाज़रीन, आज की 4 टॉप स्टोरीज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। सबसे पहले स्टोरी है हमारे पास, अल्लामा साद हुसैन रिजवी के लिए मैं फिक्रमंद हूं। ये कहना है इकरारुल हसन साहब का। इसके ऊपर बात करेंगे। और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने एक बहुत ज़बरदस्त बयान दे दिया है और अभी वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हक में खुलकर सामने आ चुके हैं। और तीसरी खबर है हमारे पास, गजा में सुनने में आ रहा है कि गजा में पहला पाकिस्तानी फौजी शहीद हो गया है। और चौथी खबर होगी हमारे पास शार्ट सुनने में आ रहा है कि जो 295C कानून है, एक गैर मुल्की अखबार की खबर के मुताबिक इसमें कोई तरमीम की जा रही है। ये 4 खबरें हमारे पास है, इसके ऊपर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट जरूर किया करें, आपकी कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, इकरारुल हसन साहब पहले भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हक में बयान देते रहे हैं और ट्वीट भी करते रहे हैं। और आप सब लोगों को पता है कि बाबा जी अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब से उनका एक एहतराम का रिश्ता था। उस एहतराम के रिश्ते को वो अभी तक निभाते हुए आ रहे हैं और वक्तन फवक्तन वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हक में बयान देते रहते हैं और मुरीद के साने पर अपनी मजम्मत भी करते रहते हैं। अभी कल ही उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है किसी एक चैनल को, जिसमें उन्होंने कहा है, इकरारुल हसन ने बताया कि मैं अल्लामा साद रिजवी के लिए फिक्रमंद हूं और सानिया मुरीद के हवाले से मैंने मजम्मत भी की और अभी भी तशवीश है। ये बहुत बड़ी बात है कि एक इतना बड़ा मशहूर एंकर और वो भी बार बार अपनी यानी कि मजम्मत कर रहा है। पहले भी उन्होंने काफ़ी दफ़ा की है और एक मरतबा फिर उन्होंने ये बात की है। और नजरियाती तौर पर बंदा, उन्होंने कहा है कि नजरियाती तौर पर बंदा 100% किसी से भी मुतमईन नहीं होता। इस हवाले से बातचीत की जा सकती है। मेरा इनसे एहतराम का रिश्ता है। जिस तरह से वो अभी अजीब और गरीब तरह, ये उन्होंने एक लफ्ज इस्तेमाल किया, अजीब और गरीब तरह से गुमशुदा है, मुझे तशवीश है, मुझे परेशानी है, फिक्र है, जिसका ट्विटर पर मैंने इजहार भी किया है। इस पर और ज्यादा बात की जानी चाहिए। मैं अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि वो जहां भी हो सेहत और तंदुरुस्ती के साथ और सलामती के साथ हो। उन्होंने बता दिया। नाजरीन, आपने मेरी बात सुन ली, मैं आप लोगों को उसकी वीडियो भी सुनाऊंगा। उन्होंने कहा कि इसके ऊपर मजीद बातचीत होनी चाहिए, लेकिन 3-4 लोगों के अलावा इसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा। कितने ही शर्म और अफसोस का मुकाम है कि अहले सुन्नत मुल्क में तकरीबन 85% आबादी के हिसाब से है, लेकिन कितने बड़े बड़े उलमा हैं, एक एक दो बयान दे के सारे चुप हो गए हैं। कारी जवार बहादुर साहब और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब लगातार बोल रहे हैं, बाकी सारे लोग खामोश हैं। मैं ज़ाती तौर पर फ़िक्रमंद भी हूँ। मुरीद के वाक़े के हवाले से हमने हमेशा उसकी मजम्मत भी की और मुझे अभी भी तशवीश है। और मैं आपके प्लेटफॉर्म से भी ये कहता हूँ कि नज़रियाती तौर पर कोई शख्स भी 100% किसी से भी मुत्तफ़िक़ नहीं होता। बहुत सारी चीज़ों के हवाले से बात की जा सकती है, लेकिन ये कि वो बहुत मेरे साथ जो उनका ताल्लुक़ है वो बहुत एहतराम वाला, और जिस तरह से अभी वो बिल्कुल अजीबो गरीब तरह से गुमशुदा है, मुझे तशवीश है, परेशानी है, फ़िक्र है। उसके हवाले से मैंने ट्विटर पर अपने प्लेटफॉर्म्स पर बारहा उसका इजहार भी किया और मैं समझता हूँ इस पर और ज़्यादा बात की जानी चाहिए। अल्लाह ताला, मेरी दुआ है कि वो जहाँ भी हैं सेहत के साथ हों, तंदुरुस्ती के साथ हों और सलामती के साथ हों। नाज़रीन, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब अभी खुलकर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हक में आ गए हैं। उनकी जो पिछले कुछ दिन पहले मीटिंग भी हुई थी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब से, और उसमें काफ़ी बातचीत भी हुई थी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान की रिहाई के हवाले से, मस्जिद रहमतुल आलमीन के हवाले से। अब वो खुलकर तहरीक लब्बैक के हक में बोलना शुरू हो गए हैं। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने एक
اہل سنت کانفرنس ہوئی ہے، اس میں انہوں نے بتایا کہ کسی کو پسند ہو یا ناپسند، ملک کے اندر ہو یا باہر، اہل سنت و جماعت کی ہمدردیاں تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ہیں۔ انہوں نے کلیئر بتا دیا ہے، کسی کو پسند ہے یا نہیں ہے، ہماری ہمدردیاں تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ہیں۔ اہل سنت چاہے اندر ہیں ملک کے چاہے باہر ہیں، ہماری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں، انہوں نے کلیئر بتا دیا ہے۔ مزید مفتی منیب الرحمان کا کہنا تھا کہ سعد حسین رضوی، ان کے برادر علامہ انس رضوی اور یا اللہ تمام علماء و مشائخ اہل سنت کی حفاظت فرما، یا رب العالمین سب کو حاسدین کے حسد، اشرار کے شر، نگاہ بد، دشمنوں کی بدخواہی سے اپنی عافیت، سلامتی اور پناہ عطا فرما۔ یعنی کہ انہوں نے کلیئر بتا دیا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں حاسدین ہیں، جو حسد کرتے ہیں، جو جلتے ہیں تحریک لبیک پاکستان سے اور اس جماعت کو دیوار سے لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے شر سے جو ہے ہم سب کی حفاظت فرما۔ آپ نے سن لیا ناظرین، اور میں بھی آپ لوگوں کو وہ ویڈیو بیان بھی سنواتا ہوں مفتی منیب الرحمان صاحب کا۔ آپ ویڈیو بیان ملاحظہ فرمائیں۔ پسند ہو یا ناپسند، ملک کے اندر اور باہر اہل سنت و جماعت کی ہمدردیاں تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ہیں۔ علامہ سعد حسین رضوی، ان کے برادر عزیز علامہ انس رضوی اور یا اللہ تمام علماء و مشائخ اہل سنت کی حفاظت فرما۔ یا رب العالمین سب کو حاسدین کے حسد، اشرار کے شر، نگاہ بد اور دشمنوں کی بدخواہی سے اپنی عافیت، سلامتی اور پناہ عطا فرما۔ ناظرین چلتے ہیں اپنے دوسرے موضوع کی طرف۔ غزہ میں پہلا پاکستانی فوجی شہید ہو گیا ہے۔ بات کوئی ماننے والی نہیں ہے، سمجھ میں آنے والی بھی نہیں ہے کہ ابھی 4 دن ہی ہوئے ہیں انہوں نے معاہدہ سائن کیا ہے ٹرمپ کا پیس بورڈ کا، اور آج اسرائیل کا ہی ایک چینل ہے اس پر خبر چلی ہے کہ غزہ میں پہلی مرتبہ ایک پاکستانی فوجی کے ہلاک ہونے کی اطلاع مل رہی ہے۔ اسرائیل کے 12ویں چینل کی رپورٹ کے مطابق ہلاک ہونے والے فوجی کا نام حسین چودھری ہے، جو غزہ میں نصب ایک بارودی سرنگ کے دھماکے میں جان کی بازی ہار گیا۔ اگرچہ پاکستانی فوج نے تاحال اسرائیل اور امریکہ کو اپنے فوجی بھیجنے کا باضابطہ اعلان نہیں کیا، تاہم ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پاکستانی فوجیوں کا ایک دستہ پہلے ہی غزہ میں پہنچ چکا ہے اور اسرائیلی افواج کے ساتھ مل کر مسلح گروپوں کے خلاف کارروائیوں میں شریک ہے۔ ناظرین اس طرح کی خبر مجھے ٹویٹر پر ملی ہے، یہ بات یقین کرنے والی تو نہیں ہے، لیکن چونکہ خبر چل رہی ہے اور ساتھ ہی اس فوجی کی تصویر بھی چل رہی ہے، آپ میری اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اب اس کی کیا حقیقت ہے یہ تو آنے والے 1-2 دن میں پتہ لگ جائے گا۔ ظاہر ہے بڑے بڑے جو نامور صحافی ہیں، جو اینکر ہیں، ان تک یہ خبر پہنچے گی تو وہ اس خبر کی چھان بین کریں گے، تب ہی کنفرم پتہ چل سکے گا کہ یہ خبر ٹھیک ہے یا ٹھیک نہیں ہے۔ ناظرین آخری خبر کی طرف چلتے ہیں۔ کچھ خبریں چل رہی ہیں کہ ایک باہر ملک کا ڈپلومیٹ اخبار ہے، اس میں ایک خبر چھپی ہے کہ جو پاکستان میں توہین رسالت کا قانون ہے اس میں تبدیلیاں کی جا رہی ہیں اور اندر ہی اندر یہ کہانی چل رہی ہے اور سارا پروسیس ہو رہا ہے اور اس میں چینجنگ کے لیے باقاعدہ کام شروع ہو چکا ہے۔ 295C میں جو سزائے موت کا قانون ہے، سنا ہے کہ اس کو تبدیل کیا جا رہا ہے۔ ظاہر ہے یہ سارے کام ہوں گے جب تحریک لبیک پاکستان میدان میں نہیں ہوگی، تو یہ سارا کام کر گزریں گے جو کہ تحریک لبیک کے ہوتے ہوئے یہ نہیں کر سکتے تھے۔ تحریک لبیک پاکستان کو دیوار سے لگانے کا مقصد ہی ان کا یہ تھا کہ ہم وہ کام کریں جس سے امریکہ، اسرائیل اور جو مغربی طاقتیں ہیں وہ ہم سے خوش ہوں، ہماری بلے بلے ہو۔
اور جتنے بھی توہین رسالت کے قانون ہیں ان سب میں تبدیلیاں یہ اپنی مرضی سے کرتے جا رہے ہیں، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔